बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं रिज़ीन हैदर मज़हर हूँ और आप मेरा ये वीलॉग देख रहे हैं। नाज़रीन, इस वक्त वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में मार्शल लॉ की खबरें जो हैं वो गर्दिश कर रही हैं, और ये बयान और मार्शल लॉ की धमकी किसी और ने नहीं बल्कि जो वफाकी काबीना का सबसे अहम और मजबूत तरीन वज़ीर है उसने दे डाली है। इस हवाले से कुछ एक्सक्लूसिव तफसीलात हैं जो आपके साथ शेयर करनी है। और फिर हुकूमत ने जो इंतखाबात केस है उसका जो फैसला आना है उससे चंद घंटे पहले सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान पर एक और बड़ा वार कर दिया है और लड़ाई का पूरा माहौल बना दिया गया है। ये क्या मामला है, क्या कुछ होने जा रहा है, और इस वक्त सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जो सरबराह हैं चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल, वो क्या करने जा रहे हैं, ये बड़ी एक्सक्लूसिव डिटेल्स हैं जो आपके साथ शेयर करनी है। लेकिन इन तमाम तर तफसीलात से पहले दरख्वास्त भी करनी है कि चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, बेल आइकन को भी दबा दीजिएगा ताकि मेरे आने वाली तमाम तर वीडियोस आप तक पहुंचती रहें और आपका और मेरा जो ये तस्वीर और आवाज़ की दुनिया का साथ है ये बरकरार रह सके। नाज़रीन, हम पाकिस्तान की अगर बात करें तो कुछ ऐसे लोग होते हैं जिन्हें ताकतवरों का कासिद समझा जाता है, और वो हमेशा कासदों की ही ड्यूटी अदा करते हैं, और जो भी ताकतवरों का पैगाम होता है वो अवाम पाकिस्तान तक भी पहुंचाते रहते हैं और अपोजिशन तक भी पहुंचाते रहते हैं। इसी तरह आजकल एक और कासिद बने हुए हैं, और वो और कोई नहीं बल्कि पाकिस्तान की जो सबसे बड़ी जमहूरी जमात अपने आप को होने का दावा करती थी और अभी भी करती है, और आईने पाकिस्तान के बानी होने का दावा करती थी पीपल्स पार्टी, उसके शरीक चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी हैं। और उन्होंने आज फ्लोर पर खड़े होकर जो तकरीर की है और जिस तरीके से आज अपोजिशन को, अदलिया को और अवाम पाकिस्तान को धमकी दी है कि अगर ऐसा नहीं करोगे तो ये हो जाएगा, वो मैं समझता हूं कि मुजम्मत के काबिल है। और आप ये देखें कि जब क्रिकेट खेलते थे ना बच्चे छोटे होते हुए, तो वो धमकी देते थे, या जब बच्चों की लड़ाई हो जाती है तो वो धमकी देते हैं मैं बड़ों को बुला के ले आऊंगा, मैं बड़े लड़कों को लेके आऊंगा। और आज जो बिलावल भुट्टो जरदारी है उसने बिल्कुल सेम मनोअन वही कहानी डाली है। और आप ये देखें कि जब मामला सारा इस हुकूमत के हाथ से निकल रहा था, जब हुकूमत को ये लगा कि अब हमारे हाथ में तो कुछ नहीं है और अब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान जो है वो फैसला देगी, और फिर बतौर रियासत हमें उस फैसले के ऊपर अमल दरामद भी करवाना है। बतौर जमात हम जितना मर्जी बाइकआउट कर लें, बतौर जमात हम जो मर्जी कर लें, लेकिन एट द एंड वही होगा जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान कहेगी। तो आज बिलावल भुट्टो जरदारी ने असेंबली के फ्लोर पर यह कहा कि अगर पाकिस्तान में आईनी बहरान खत्म ना हुआ, अगर इन तीनों जजेस ने बहरान खत्म ना किया और इन तीनों जजेस ने फैसले अपनी मर्जी के दिए, तो फिर पाकिस्तान में मार्शल लॉ लगा दिया जाएगा। और आप ये देखें कि अगर मार्शल लॉ की धमकी पीपल्स पार्टी दे रही है तो मतलब ये है कि आपके हाथ से गेम बाहर जा चुकी है। और इमरान खान का खौफ है कि ताकतवर ये समझते हैं कि इंतखाबात नहीं होने चाहिए, अगर इंतखाबात हुए तो इमरान खान आ जाएगा, अगर इंतखाबात हुए तो इमरान खान आएगा और फिर आकर वो हमारा एहतसाब करेगा, फिर वो हर एक शख्स का एहतसाब करेगा। और उस एहतसाब से बचने के लिए किस हद तक पहुंच चुके हैं और किस तरह से जो है वो मुसलसल धमकियां देते चले जा रहे हैं। और आप ये देखें कि मार्शल लॉ का फायदा किसको होगा जो इस वक्त इक्तदार में है, कि मार्शल लॉ लगेगा तो ये तमाम तो उनके बेड़े में पहले ही बैठे हुए हैं, और फिर ये बेड़ा चलता जाएगा और पाकिस्तान का बेड़ा जो है वो डूबता जाएगा। लिहाजा अपने मफादात की खातिर, अपने आप को एहतसाब से बचाने की खातिर इन्होंने आईने पाकिस्तान तोड़ने का हतमी फैसला कर लिया है। और दूसरी तरफ हुकूमत ने सुप्रीम कोर्ट के फैसले से चंद घंटे पहले, यानी कुछ ही देर बाकी है, एक बड़ा अहम फैसला दिया है, और उन्होंने ये डिक्लेयर कर दिया है कि शायद कहीं ना कहीं वो ये समझते हैं कि काजी फाइज ईसा ही अब चीफ जस्टिस बन चुके हैं, क्योंकि काजी फाइज ईसा ने जो खत लिखा था उन्होंने लिखा नहीं था बल्कि उनसे वो खत लिखवाया गया था, उस पर फिल फॉर इजलास बुलाया गया। और उस इजलास में जो फैसला लिया गया है वो ये है कि रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट को घर भेज दिया गया है और उनको उनके ओहदे से हटा दिया गया। आप जरा ये देखें कि आज चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने यह कहा था कि अपनी मनपसंद जजेस से फैसले लेने की कोशिश की जा रही है, और चीफ जस्टिस ने किसी जज का नाम नहीं लिया था। हमने भी आप तक ये खबर पहुंचाई तो ये कहा कि मनपसंद जजेस,
ہم نے نہیں کہا تھا کہ من پسند جج کون ہے، لیکن اس پورے معاملے کے کچھ ہی دیر بعد جسٹس قاضی فائز عیسیٰ، جو اپنے آپ کو بڑا ایماندار جج کہتے ہیں اور آج کل ان کا بیانیہ بنانے کی بھی کوشش کی جا رہی ہے کہ جی وہ سپریم کورٹ پیدل چل کے آتے ہیں، بھائی نہ چل کے ہیں، ہمارے پہ احسان کرتے ہیں، ہماری خاطر نہیں چل کے آتے، وہ خود واک کرتے آتے ہیں، ان کی اپنی ذاتی مرضی ہے۔ آپ اگر ان کو کوئی بڑا پائس مین، بڑا صوفی بنانے کی کوشش کریں گے پیدل چل کے آنے کے اوپر، تو پاکستانی قوم تو یہ تسلیم نہیں کرے گی۔ آپ یہ دیکھیں کہ جس طریقے سے قاضی فائز عیسیٰ پر عنایات ہو رہی ہیں، اسی طریقے سے قاضی فائز عیسیٰ اس حکومت پر بھی عنایات کرتے چلے جا رہے ہیں۔ اور جو خط لکھا اس کے فوری بعد ارجنٹ جو ہے وہ کیبنٹ کا اجلاس بلایا گیا اور پھر جو ہے وہ یہ نوٹیفیکیشن جاری کروایا گیا کہ رجسٹرار سپریم کورٹ اب عہدے پر نہیں رہے۔ آپ کو یہاں پہ ایک بات میں کلیئر کر دوں کہ کل کمرہ عدالت نمبر 1 کے اندر جب اس کیس کا فیصلہ سنایا جانا ہے، تو اس سے پہلے جو چیف جسٹس آف پاکستان ہے، کیونکہ یہ ان کا اختیار ہے، انتظامی امور تمام وہ دیکھتے ہیں، تو وہ بلائیں گے جو اٹارنی جنرل آف پاکستان ہے اس کو۔ اور اٹارنی جنرل آف پاکستان اس وقت ملک کا سب سے مسکین اور غریب شخص اس وجہ سے ہے کہ اسے ایسے ایسے اقدامات کو دفاع کرنا پڑتا ہے جس کا وہ خود دفاع نہیں کر سکتا، اور نہ ہی اس کا دل اور ضمیر مطمئن ہے کہ میں ان تمام کاموں کے دفاع کروں، لیکن مجبور کیا جاتا ہے کہ دفاع کرنا ہے، نوکری کا سوال ہے تو وہ دفاع کرنے کی طرف جو ہے وہ چل پڑتا ہے۔ اب سپریم کورٹ آف پاکستان کل اس نوٹیفیکیشن کو بھی اڑا دے گی اور رجسٹرار جو ہیں وہ بحال ہو جائیں گے، لیکن اس جو حکومت ہے اس کے ہاتھ کیا آئے گا، جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے ہاتھ کیا آئے گا۔ لیکن اس وقت اور تفصیلات بھی موصول ہو رہی ہیں، اور وہ یہ ہے کہ فیصلہ یہ کیا گیا ہے کہ کل فیصلہ سنانے سے پہلے یعنی آج کی رات میں ہی یا تو مارشل لاء لگا دیا جائے یا پھر ان تینوں ججز کے خلاف ریفرنس دائر کیا جائے، اور جب تک ریفرنس کا فیصلہ نہیں آئے گا یہ فیصلہ نہیں سنا دیں گے، اور اس ریفرنس کو اتنا ایک طول دیا جائے، اس کو اتنا ایک طویل کیا جائے کہ تب تک جسٹس عمر عطا بندیال کے ریٹائرمنٹ ہو جائے اور نہ انتخابات ہوں، نہ جسٹس عمر عطا بندیال ہوں، اور نہ ہی آئین پر عمل درآمد کروانے والا کوئی بھی شخص ہو، پھر ہم اپنی مرضی سے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ سے فیصلے لیتے جائیں اس جج سے، جو کہ ایک انتہائی، میں آپ کو کہہ سکتا ہوں اپنے تجربے کی بنیاد پہ، کیونکہ پریکٹس کے دوران میں نے یہ چیز دیکھی ہے کہ ایسے لا تعداد ججز ہوتے ہیں جو نفسیاتی مریض ہو چکے ہوتے ہیں، جو سائیکو ہو چکے ہوتے ہیں، جو اپنی دماغی طور پہ فٹ نہیں ہوتے، تو ایسے جج کا چیف جسٹس بنانا، اس کو ایکٹنگ بنائیں یا دوسرا بنائیں، اس سے پھر فیصلے لینا، ان فیصلوں کی کیا اہمیت ہوگی۔ اور میں یہ مطالبہ بھی کرتا ہوں سپریم جوڈیشل کاؤنسل سے، آپ کے توسط سے، اس ویڈیو کے توسط سے، کہ جتنے بھی ججز ہیں اس ملک کے اندر، ان کا پراپر میڈیکل چیک اپ ہونا چاہیے، مینٹل ہیلتھ جو ہے اس کا چیک اپ ہونا چاہیے، کیونکہ جس طرح کے ججز اس وقت بیٹھے ہیں اور جس طرح کے وہ فیصلے دیتے ہیں اور جس طریقے سے ٹریٹ کرتے ہیں، اس سے تو صاف تاثر جاتا ہے کہ وہ دماغی طور پہ جو ہے وہ بالکل فٹ نہیں ہے۔ اس حوالے سے جو بھی تفصیلات آتی ہیں ان سے آپ کو آگاہ کروں گا، اگلے ولاگ میں دوبارہ ملاقات ہوتی ہے۔ اپنا خیال رکھیں، اپنے کے لوگوں کا خیال رکھیں، وطن عزیز پاکستان کا خیال رکھیں۔ اس وطن عزیز پاکستان کا اور آپ تمام لوگوں کا اللہ حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔